पंजाब और बलाई सिंध में हर तरफ धुंध ही धुंध। हद निगाह कम होने पर मोटरवे M2 लाहौर से कोट मोमीन, मोटरवे M3 फैजपुर से रिजाना, मोटरवे M4 शेरशाह से पिंडी भटिया, मोटरवे M5 शेरशाह से रोहड़ी और मोटरवे M11 लाहौर से सियालकोट तक ट्रैफिक के लिए बंद। मुल्क के बलाई इलाकों में सर्दी के ढेरे स्कर्दू समेत मुल्का इलाकों में बर्फबारी, कम से कम दर्जा हरारत -60 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। कराची की सदर शाहजहां मोबाइल मार्केट में रात गए आग लग गई। देखते ही देखते आग ने कई दुकानों को लपेट में ले लिया। ताजरों का करोड़ों रुपए का नुकसान। 5 फायर टेंडर्स और 2 बाउजर आग बुझाने में मसरूफ। सदर इलेक्ट्रॉनिक्स डीलर एसोसिएशन रिजवान इरफान के मुताबिक आतिशज़दगी से 100 से ज्यादा दुकानें मुतासिर हुई। फायर ब्रिगेड हुकाम का कहना है आग को मजीद दुकानों तक फैलने से रोक दिया गया। बिल्डिंग के ऊपरी हिस्से को चेक किया जा रहा है। पाकिस्तान के दुश्मन मजहबी, नस्ली और सियासी कमजोरियों को इस्तेमाल करके दरारें डालने पर तुले हुए हैं। हमें एक पुरअज़्म और मजबूत कौम के तौर पर उभरने के लिए मुत्तहद और यकजा होना पड़ेगा। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की क्रिसमस की तकरीब में गुफ्तगू। पाकिस्तान में तमाम मुकीम मसीही बरादरी को क्रिसमस की मुबारकबाद देते हैं। इस्लाम हमें अमन और दोस्ती का सबक सिखाता है। इस्लाम बैरुल मज़ाहिब हम आहंगी की हौसला अफजाई करता है, जो वक्त की अहम जरूरत है। आर्मी चीफ ने कायदे आजम के अजीम विजन और क़यादत को खराज तहसीन पेश किया। मसीही बरादरी की खिदमत, कुर्बानियों का एतराफ किया। सिंध से शुरू होने वाला इंकलाब पूरे मुल्क में फैलाएंगे, बिलावल भुट्टो का ऐलान। इक़्तिदार में आकर 17 वजारतें खत्म करने का वादा भी कर लिया। नवाब शाह में बख्तावर कैडेट कॉलेज की तकरीब से खिताब में कहा, विफाक की 17 वजारतें अवाम पर बोझ हैं। इस्लामाबाद वाले बाबू कहते हैं पैसा नहीं है। मैं कहता हूं जिन वजारतों को 18वीं तरमीम के बाद खत्म होना था, सालाना 300 अरब खर्च होते हैं। ये वजारतें खत्म कर देंगे, पैसा अवाम पर खर्च करेंगे, अपनी बिजली पैदा करेंगे, अवाम को 300 यूनिट मुफ्त बिजली भी देंगे। बोले मुल्क में इस वक्त तारीखी मुआशी बहरान है। हम नफरत, तकसीम और गालम गलोच की सियासत को खत्म करके मसाइल हल कर सकते हैं। बल्ले के निशान की ऑफर हुई लेकिन मैंने ठुकरा दी, लिख कर दिया है, मुझे नहीं चाहिए। सरबराह पीटीआई पार्लियामेंटेरियंस परवेज खट्टक की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा बानी पीटीआई पठानों को बेवकूफ समझते हैं, मुझे लोग लोटा कहते हैं, मैंने तो अपनी पार्टी बनाई है। 4 साल विफाकी हुकूमत रही, सूबे को 1 रुपया नहीं दिया। इलेक्शन कमीशन ने परवेज खट्टक का दावा मुस्तरद कर दिया। कहा परवेज खट्टक समेत किसी को बल्ले के इंतखाबी निशान की पेशकश नहीं की गई। इंतखाबात के लिए कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल जारी। साबिक सदर आसिफ अली सरदारी, खुर्शीद शाह, आगा सराज दुरानी, हमजा शहबाज, अयाज सादिक समेत मुतादिद उम्मीदवारों को इलेक्शन लड़ने के लिए क्लीन चिट मिल गई। जांच पड़ताल 30 दिसंबर तक जारी रहेगी। 3 जनवरी तक कागजात नामजदगी मंजूर या मुस्तरद होने के खिलाफ अपील दायर की जा सकेगी। फैसला 10 जनवरी तक होगा। 13 जनवरी को हतमी फहरिस्त जारी की जाएगी। कागजात नामजदगी से कौमी खजाने को तकरीबन 66 करोड़ रुपए का फायदा। कौमी असम्बली के लिए 30,000, सूबाई असम्बली की कागजात नामजदगी के लिए 20,000 फीस है। उम्मीदवारों की कागजात नामजदगी की मद में अदा की गई फीस नाकाबिल वापसी है। तहरीक इंसाफ का बल्ले का इंतखाबी निशान वापस लेने के लिए अदालत जाने का फैसला। मरकजी तर्जुमान मौजम बट कहते हैं इलेक्शन कमीशन के फैसले के खिलाफ आज पेशावर हाई कोर्ट में पिटीशन दायर की जाएगी। कोशिश करेंगे आज समाअत के लिए मुकर्रर हो। पिटीशन में इलेक्शन कमीशन का फैसला कलअदम करार देने की इस्तदा की जाएगी। निगरान वज़ीर-ए-आज़म की सिफारिश पर आहत चीमा को हटाने की मंजूरी। सदर मुमलिकत ने एडवाइस पर दस्तखत कर दिए। इलेक्शन कमीशन ने साबिक हुकूमत में शामिल निगरान काबीना अरकान के खिलाफ दरख्वास्त पर फैसला दिया था। इलेक्शन कमीशन के अहकामात पर आईजी इस्लामाबाद और डिप्टी कमिश्नर को हटा दिया गया। सेक्रेटरी एस्टैब्लिशमेंट को सेक्रेटरी वज़ीर-ए-आज़म का मरासला। लिखा एस्टैब्लिशमेंट डिवीजन आईजी इस्लामाबाद और डीसी की जगह तैनाती के लिए पैनल ऑफ ऑफिसर्स तजवीज़ करे।
آئین اور قانون کا احترام ہم سب پر لازم ہے. آئین میں لکھا ہے یہ ملک منتخب نمائندے چلائیں گے. 8 فروری کو انتخابات ہوں گے تو ملک اپنی منزل کی جانب چلے گا. نگراں وزیر اطلاعات مرتضی سولنگی کہتے ہیں ہماری مشکلات کا حل جمہوریت، مذاکرات اور قانون کی حکمرانی میں ہے. آئین و قانون کے مابرہ راستے تباہی کی طرف جاتے ہیں. امید ہے ہم اپنی اگلی منزل کی جانب جلد گامزن ہوں گے. اوکاڑا میں ڈی ایس پی کی نون لیگ کی تقریر میں شرکت. نواز شریف کی سالگرہ کا کیک بھی کاٹا. ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفیسر کا نوٹس ڈی ایس پی مہر یوسف کو آج طلب کر لیا. سوال کیا گیا وردی پہن کر سیاسی تقریب میں کیسے شرکت کی. تقریب میں شرکت کا فوری جواب دیں ورنہ کارروائی ہوگی. اس قرآن شریف پہ ہاتھ رکھ کے اپنے ایمان کی قسم اٹھا کے دیتے ہیں ہم عبداللہ شاہ بخاری گروپ کے ساتھ ہیں. امیدوار قرآن پاک پر حلف لے کر ووٹ مانگنے لگے. سابق چیئرمین کشمیر کمیٹی باسط بخاری کی ووٹ مانگنے کی ویڈیو سامنے آ گئی. باسط بخاری کو حامیوں سے قرآن پاک پر حلف لیتے دیکھا جا سکتا ہے. باسط بخاری NA 177 PP 272 اور 73 سے نون لیگ کے امیدوار ہیں. پاکستان اور آسٹریلیا کے درمیان دوسرے ٹیسٹ کے پہلے دن کا کھیل جاری. آسٹریلیا نے 108 رنز پر 2 وکٹیں گنوا دی. اوپنر ڈیوڈ وارنر 30 رنز بنا کر آغا سلمان کی گیند پر بابر اعظم کے ہاتھوں کیچ آؤٹ، جبکہ عثمان خواجہ آغا سلمان کی گیند پر حسن علی کے ہاتھوں کیچ آؤٹ ہو گئے. آسٹریلوی کرکٹ ٹیم کے کپتان کی فلسطینیوں سے یکجہتی پر عثمان خواجہ کی حمایت. پیٹ کمنس نے کہا عثمان خواجہ کا موقف درست اور معزز انداز میں ہے. فرسٹ ٹیسٹ میں عثمان خواجہ کو مخصوص جوتے پہننے سے روک دیا گیا تھا جس پر لکھا تھا آزادی ایک انسانی حق ہے اور تمام زندگیاں برابر. T20 ورلڈ کپ میں نسل پرستی کے خلاف گھٹنے کیوں ٹیکے گئے؟ سٹمپس کو ہم جنس پرستی کے رنگوں سے کیوں رنگا گیا؟ مائیکل ہولڈنگ نے عثمان خواجہ کو فلسطین کی حمایت سے روکنے پر ICC کو آڑے ہاتھوں لیا. ICC کا دوہرا معیار ایک بار پھر سب کے سامنے آ گیا. تبریز شمسی نے عثمان خواجہ کے جوتوں کی تصویر شیئر کر کے ICC سے سوال کیا اس میں غلط کیا ہے؟ یہ دوہرا معیار آخر کیوں؟ پر فلسطینیوں کا قتل عام. اسرائیلی فوج کی المغازی کیمپ پر گولہ باری، 70 افراد شہید کر دیے. شہداء میں اکثریت خواتین اور بچوں کی ہے. اسرائیلی بمباری کے باعث المغازی، البریج اور النصیرات کیمپ کے درمیان سڑک بند. ایمبولینسز اور ریسکیو ٹیموں کو رکاوٹ کا سامنا. اسرائیلی طیاروں کے جبالی اور خان یونس کے اطراف میں بھی شدید حملے. ایک دن میں 166 افراد شہید، 344 زخمی ہوئے. شہداء کی مجموعی تعداد 21,000 سے تجاوز کر گئی. 54,000 فلسطینی زخمی ہیں. فلسطینیوں کی نسل کشی کے خلاف دنیا بھر میں مظاہرے. لندن، واشنگٹن، انقرہ اور رباط میں بڑی ریلی. ہزاروں افراد سڑکوں پر نکلے، فوری جنگ بندی کا مطالبہ کیا. اور اردو شاعری کے 2 درخشندہ ستاروں منیر نیازی اور پروین شاکر کے مداح آج ان کی برسی منا رہے ہیں. منیر نیازی 2006 میں حرکت قلب بند ہونے سے انتقال کر گئے تھے. خوشبو کی شاعرہ پروین شاکر 1994 میں ٹریفک حادثے میں وفات پا گئی تھیں.